रब से जुड़ने का सफ़र किस्त नंबर 17। देखो, जब हम किसी से मोहब्बत करते हैं तो हम क्या चाहते हैं कि वो भी हमसे मोहब्बत करे, वो भी हमें याद करे, वो बार बार हमसे बात करे। ऐसे ही है ना, फातिमा ने अस्बात में सर हिला दिया। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को भी हमसे यही मतलूब है कि हम उसे याद करें, हम उससे मोहब्बत करें, हम उसे बार बार बुलाएं, उसके पास जाएं। मगर मसला पता क्या है, हम इंसान उसके पास जाते ही तब हैं जब दुनिया हमें तोड़ चुकी होती है, जब हमारे ऊपर कोई मुश्किल होती है। हकीकत में वो सब भी अल्लाह के इज़्न से ही होता है, ताकि हम उसकी तरफ मुतवज्जा हों। वरना तुम देखो, खुशी में कौन अल्लाह सुब्हानहू व तआला को याद करता है, बल्कि हम तो सबसे ज़्यादा नाराज़ ही उसे अपनी खुशी के मौके पर करते हैं। समझ रही हो ना, इन आजमाइशों के आने का मकसद। फातिमा ने उदासी में सर हिलाया। यानी अगर ये सब ना होता तो मैं आज ऐसे तुम्हारे पास बैठकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बातें ना करती, उसका कुरान ना पढ़ रही होती, है ना। बिल्कुल, ये सब उसकी प्लानिंग है। हमारे हक में किया हुआ उसका कोई एक फैसला भी हमारे लिए बुरा नहीं होता। हमें लगता है कि ये हमारे साथ बुरा हुआ, मुझे ये महरूमी देखनी पड़ी, मगर असल में वो उसकी हिकमत होती है। वो उसकी हिकमत में ही हमारे लिए रहमत होती है। अगर हम समझ जाएं, खुद को झुका दें, तो ज़िंदगी बहुत पुरसुकून हो जाती है। फातिमा शर्मिंदगी के आंसू बहा रही थी। ये सब उसने क्यों नहीं सोचा था। वो अपने रब से पहले तो ऐसे कभी ना जुड़ी थी जैसे इस हादसे के बाद। यक उसके मुंह से दर्द से आवाज़ निकली और वो बेइख्तियार अपने पेट पर हाथ रखते हुए झुक सी गई। क्या हुआ? तुम ठीक तो हो फातिमा? कुर्रतुलैन ने परेशान होते हुए पूछा। मैं ठीक हूँ, बस पेट में दर्द है, शायद खाना नहीं खाया सुबह। अच्छा, मैं तुम्हारे कुछ खाने को लाती हूँ। ये कहते हुए कुर्रतुलैन कमरे से निकल गई। फातिमा उसे क्या बताती कि उसके पेट में उसे कुछ सख्त सी गोली बनती हुई महसूस हो रही थी। उसने सर झटक कर इग्नोर कर दिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। भाई, हमें लफ्ज़ी तर्जमे वाला कुरान चाहिए। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाजी, आप कुछ देर इंतज़ार कर सकती हैं, मैं पता करके बताता हूँ। कुर्रतुलैन और फातिमा अल-नूर बुक स्टोर पर कुरान पाक ख़रीदने गई थी। फातिमा का मदरसे में एडमिशन कंफर्म हो चुका था। आज वो कुर्रतुलैन के साथ अपना सिलेबस ख़रीदने आई थी। शहरयार शाम के वक्त अब स्टोर पर जाया करता था। उसकी गैर मौजूदगी से उनका काम पीछे जाने लगा था। वालिदा के हॉस्पिटल का खर्च उठाने के लिए ऐसा करना उसकी मजबूरी थी। बाजी, भाई बस आ रहे हैं, वो आपको खुद निकाल देते हैं। दरअसल अभी 2 दिन पहले ही न्यू स्टॉक आया है, वो खोलने वाला पड़ा है। जी जी जी, कुर्रतुलैन ने मुख्तसर जवाब दिया। दोनों लड़कियां इंतज़ार में वहाँ खड़ी थीं। कुर्रतुलैन मुकम्मल सियाह अबाया में, जबकि फातिमा अभी चादर से ज़रा ज़्यादा ना कर पाई थी। उसका चमकता हुआ चेहरा नंगा था, जिस पर परेशानी के आसार ज़ाहिर थे। करत, मैं कर लूँगी ना, मुझे बहुत डर लग रहा है। फातिमा, कुरान सबसे आसान किताब है। तुम जब सीखने लगोगी तो तुम्हें पता लगेगा कि ये जो तुमने 14-15 साल अपनी पढ़ाई पर लगाए हैं, इन सब किताबों से आसान किताब ये है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला, अल्लाह करे ऐसा ही है। अस्सलाम वालेकुम। सॉरी मैम, आपको इंतज़ार करना पड़ा, मैं अभी निकाल कर लाता हूँ। यक्का यक शहरियार स्टोर में दाखिल हुआ और इंतज़ार में खड़ी 2 लड़कियों को देखकर कुछ शर्मिंदा भी हुआ, लिहाजा माजरत करते हुए अंदर स्टोर में चला गया।
مطلوبہ قرآن نکال کر لانے کے بعد وہ انہیں دکھا رہا تھا، مگر وہ اپنی نظریں مسلسل جھکانے کی کوشش میں تھا۔ کچھ تو تھا جس کی وجہ سے اس کا دل بار بار عبایا میں چھپی اس لڑکی کی طرف کھنچتا چلا جا رہا تھا جس کی آنکھیں تک نظر نہیں آ رہی تھیں۔ وہ دونوں قرآن لے کر جا چکی تھیں، مگر شہریار کے خیالات ابھی تک ان کا پیچھا کر رہے تھے۔ یقیناً وہ مدرسے کی لڑکیاں ہوں گی۔ وہ منہ میں بڑبڑایا اور پھر سے جھٹک کر اپنے دوسرے کام نمٹانے لگا۔ تمہیں ہوتا کیا جا رہا ہے آخر، اور کتنا میرا امتحان لوگی تم؟ مسز ریحان فاطمہ پر چلا رہی تھی۔ فاطمہ نے انہیں اپنے مدرسے میں ایڈمیشن کے متعلق بتایا تھا۔ اگر میں نے تمہیں آزادی دی ہوئی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم جو چاہو کرتی پھرو۔ ماما، میں قرآن ہی تو سیکھنا چاہتی ہوں۔ آپ نے یونیورسٹی چھڑوائی میری، میں نے چھوڑ دی، مگر آپ بتائیے اب میں کیا کروں فارغ رہ کر؟ مجھے پلیز جانے دیں، فاطمہ نے اپنی ماں سے سماجت کرتے ہوئے کہا۔ فاطمہ، میرا دماغ مت خراب کرو مزید، اپنی کرتوت تو دیکھو پہلے، کس منہ سے تم اس پاک کتاب کو سیکھنے جا رہی ہو؟ یہ تو وہی حال ہو گیا کہ 900 چوہے کھا کر بلی حج کو چلی۔ فاطمہ بے یقینی سے مسز ریحان کے اس تحقیر آمیز لہجے کو دیکھتی رہ گئی۔ یعنی ماما کو ابھی تک وہ سب سچ لگتا ہے؟ پورا مہینہ اس نے قسمیں کھا کھا کر اپنی اتنی صفائیاں دی تھیں، شاید اتنی بار توبہ بھی نہ کی ہوگی، مگر یہ کیسے لوگ تھے جو اپنے خون سے زیادہ ایک غیر کی باتوں پر یقین کر رہے تھے؟ اس کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ واقعی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے زیادہ معاف کرنے والا کوئی نہ تھا۔ وہ تو سچی توبہ پر اعمال نامے سے بھی غلطیاں مٹا دیتے ہوں گے، مگر یہ انسان عزت پر لگنے والے داغ کبھی مٹنے نہیں دیتے۔ وقت کی گردان داغوں کو ڈھانپنا بھی چاہے، مگر دنیا بار بار ان داغوں کو نیا کر کے انسان کو دکھاتی رہتی ہے کہ انسان اپنی اوقات نہ بھولنے پائے۔ کتنی بری تھی یہ دنیا! اس کے لیے وہاں مزید رکنا مشکل ہو گیا تھا۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی سسکیاں روکتے ہوئے کمرے کی طرف بھاگ گئی۔ فاطمہ، تم تو بہت اسٹرانگ ہو۔ تم 900 چوہے کھا کر بلی حج کو چلی۔ تم سے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہت محبت کرتے ہیں ماما، اور قرۃ العین کی باتیں اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ اس ناول کا اگلا پارٹ انشاءاللہ تعالیٰ جلدی اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ اگر کسی نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا فی دنیا والآخرہ، وآخر الجزا فی امان اللہ۔